बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की हमारी वीडियो सिलसिला इराबी का सवाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब, इसकी आज दूसरी वीडियो है, जिसका अनवान ये है कि इंसान सबसे बेहतर कैसे बने। मैं भी और आप भी चाहते हैं कि हम लोगों में सबसे बेहतर बन जाएं। तो वो इराबी हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में आके सवाल किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैं लोगों में सबसे ज़्यादा बेहतर बनना चाहता हूँ। तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोगों में बेहतर शख्स वो है जो दूसरों को नफ़ा पहुँचाए। लिहाजा तुम दूसरों के लिए नफ़ा बख्श बन जाओ तो तुम सबसे बेहतर इंसान बन जाओगे। अब मेरे मुहतरम भाइयों, मुसलमानों को फ़ायदा पहुँचाना ये बहुत बड़ा सवाब का काम है। किसी को रास्ता बता देना, किसी का सामान उठाने में मदद कर देना, किसी को पानी भर के दे देना, तो ये बहुत बड़े सवाब का काम है। जैसा कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान का भाई है तो वो ना उस पर जुल्म करे और ना उसे रसवा करे, और जो शख्स अपने भाई की हाजत को पूरा करेगा, ज़रूरत को पूरा करेगा, अल्लाह पाक इस बंदे की ज़रूरतों को पूरा करेगा, हाजतों को पूरा फरमाएगा। और जो शख्स अपने भाई की तकलीफ़ को दूर करेगा, परेशानी को दूर करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन क़यामत वाले दिन इस बंदे की क़यामत की परेशानियों में से एक परेशानी दूर फरमाएगा। अब मेरे मुहतरम भाइयों, कितना बड़ा सवाब है कि हम अपने मुसलमान भाई के लिए फ़ायदा बख्श कोई काम कर दें। तो इसी तरह मेरे मुहतरम भाइयों, बग़ैर ख़र्च किए भी बहुत सारी नेकियां हम कमा सकते हैं। जैसे मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि किसी को भलाई का हुक्म देना ये भी सदका है, बुराई से मना करना तो ये भी सदका है, इसी तरह किसी को रास्ता बता देना ये भी सदका है, नाबीना शख्स की मदद कर देना ये भी सदका है, अपने डोल से पानी निकाल के दूसरे को देना ये भी सदका है, इसी तरह रास्ते से कोई तकलीफ़ दे चीज़ को हटा देना जैसे कांटा, हड्डी, पत्थर, ये भी सदका है। तो मेरे मुहतरम भाइयों, हम ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सवाब कमा सकते हैं और बहुत ज़्यादा दूसरों की मदद कर सकते हैं बग़ैर पैसा ख़र्च किए। तो इस तरह इंशाअल्लाह हम अच्छे इंसान बन जाएंगे। इसी तरह मेरे मुहतरम भाइयों, किसी की तकलीफ़ को दूर करना ये भी बहुत बड़ा सवाब का काम है। जैसे एक शरीफुन नफ्स इंसान को बदमाश खबीसुन नफ्स इंसान से बचा लेना, या कोई ऐसा घराना है जो शरीफुन नफ्स है तो वो किसी बदमाश के यहाँ रिश्ता जोड़ना चाहता है, उसको नहीं पता, लेकिन आप उसको बता के इस नुकसान से बचा सकते हैं। तो गोया कि किसी को तकलीफ़ से बचाना ये भी बहुत बड़ा सवाब है। तो मेरे मुहतरम भाइयों, चाहिए तो ये था कि मुसलमान का भाई बने, उसको तकलीफ़ ना पहुँचाए, लेकिन इस गैर गुज़रे दौर के अंदर भाई से टकरा रहा है, उसकी इज़्ज़त, उसका माल, उसकी आबरू जो है वो पामाल हो रही है। काश हमारे अंदर गम गुस्सारी का जज्बा पैदा हो जाए, हम भी अपने भाई के लिए जो है वो मदद करने वाले बन जाएं, तो इंशाअल्लाह ताला हमारा मुआशरा तब्दील हो सकता है। तो मेरे मुहतरम भाइयों, होना तो ये चाहिए कि हम मुसलमान भाई का खैर खा बन जाए, आपस में मोहब्बत करने वाले बन जाएं, एक दूसरे की ज़रूरत को, हाजत को पूरा करने वाले बन जाएं। काश
اگر ہم غم خواری اور غم ساری ایک دوسرے کی کرتے تو آج ہمارا معاشرہ تبدیل ہو چکا ہوتا، لیکن آج تو بھائی بھائی سے ٹکرا رہا ہے، اس کی عزت، مال، آبرو محفوظ نہیں ہے، اس کا مال ہڑپ کرنے کی کوشش میں ہے۔ تو کاش ہم ان باتوں پر عمل کر لیں، اور ہمارے بزرگان دین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کس قدر غم خواری فرماتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ اچھی قسم کی کھجوریں لاتے اور اپنے بھائیوں کو بلاتے اور فرماتے جو سب سے زیادہ کھجوریں کھائے گا، جتنی گٹلیاں اس کے پاس ہوں گی اتنے اس کو درم دوں گا۔ کھجوریں کھانے کے بعد آپ گٹلیاں گنتے، جو بھائی سب سے زیادہ کھجوریں کھاتا اس کو زیادہ درم دے دیتے۔ تو اس طرح محبت بڑھتی ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن ابی بکر رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ اپنے آس پڑوس میں 40 گھروں میں قربانی کا گوشت تقسیم کرتے، عیدی دیتے، کپڑے دیتے، تو اس طرح دل کو بھی سکون ملتا ہے۔ تو میرے محترم بھائیوں، ہم بھی کوشش کریں، زیادہ نہ صحیح تو جتنا ہم کر سکتے ہیں تو دوسرے کی ضرورت کو پورا کر کے تو دیکھیں، کسی کی حاجت کو پورا کر کے دیکھیں، اللہ ہماری حاجتوں کو پورا فرمائے گا۔ کسی کے کام آ کے دیکھیں، اللہ ہمارے کام سنوار دے گا۔ لیکن جب ہم ہی دوسرے کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہو جائیں گے، کوئی نعمت مل جائے تو ہم یہ تمنا کریں کہ یہ نعمت کیوں ملی ہے، یہ ختم ہو جائے، تو پھر میرے محترم بھائیو ہم کیسے سکون کی زندگی گزار سکتے ہیں؟ تو لہٰذا جیسا آپ نے سنا، سب سے بہتر وہی انسان ہے جو دوسروں کے کام آتا ہے، دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ آپ بھی بہتر انسان بننا چاہتے ہیں تو دوسروں کو فائدہ پہنچائیں۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ ہمیں نفرتیں مٹانے اور محبتیں بڑھانے والا بنا دے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ ایسی پیاری پیاری معلومات جاننے کے لیے اگر آپ مناسب سمجھے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب فرما کے ضرور حوصلہ افزائی فرمائیں، اس نیک کام کے اندر ضرور شامل ہو جائیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیرہ۔ دوستو، آخر میں یہ آپ کو بتاتا جاؤں کہ شاہ صاحب کے چینل کو آپ نے کیسے سبسکرائب کرنا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو اوپن ہے، اور نیچے جہاں پہ یہ چینل کا نام لکھا ہوا ہے سید مخدوم علی شاہ، تو اس کے ساتھ ہی یہ جو ریڈ کلر میں سبسکرائب لکھا ہے، آپ نے اس کو دبانا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ ساتھ بیل نظر آئے گی، اس کو بھی آپ نے دبانا ہے۔ پھر یہ 3 آپشن آئیں گے، تو سب سے اوپر آل پر پھر آپ نے ایک بار کلک کر دینا ہے۔ اس طرح آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں گے۔